पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट आइडियाज 2022 के आगाज में अब सिर्फ एक हफ्ता रह गया। एक्सपो सेंटर कराची में जिस अंदाज से तैयारियां जारी हैं, इंशाल्लाह पाकिस्तान का ये इवेंट मोस्ट सक्सेसफुल इवेंट्स में शामिल होगा, क्योंकि जो लोग भी यहाँ पर इस वक्त इस इवेंट्स के साथ जुड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने रात दिन एक कर दिए। पिछले कोई 15 दिन से वो यह एक्सपो सेंटर कराची में मौजूद है और उन्हीं में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत डायरेक्टर कॉर्ड ब्रिगेडियर नवेद आजम चीमा साहब मेरे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं, जो इस वक्त एक लीडिंग रोल प्ले कर रहे हैं इस आइडियाज 2022 में। अस्सलाम वालेकुम नवेद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत ब्रिगेड साहब, ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो फिर 2018 में 44 कंट्रीज, इस दफ़ा 57 की कंफर्मेशन ऑलरेडी हो चुकी है और इंशाल्लाह अभी 4-5 दिन बाकी हैं तो और भी बढ़ेंगे। तो फिर जो एशिया का सबसे जो बड़े इवेंट्स में शामिल है आइडियाज 2022, ये मजीद आगे की जानिब गामज़न है। जी हाँ बिल्कुल, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए ये बात आपको बताना चाहूँगा कि इस दफ़ा 2018 की निस्बत हमें ज़्यादा चैलेंजेस दरपेश थे। बुनियादी तौर के ऊपर ये पहला इवेंट है जो कि 4 साल के वक्फे से हो रहा है और जिसकी वजह से आपको डिफेंस इंडस्ट्री के अंदर उतनी तगोदो ज़्यादा करनी पड़ती है इंसेंटिवाइज़ करने के लिए, ताकि मुख्तलिफ ममालिक और कंपनीज़ यहाँ के पाकिस्तान में आके अपने आप को एग्जिबिट करें। कोविड और बाकी मुख्तलिफ हालात के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आपने फरमाया कि 57 कंट्रीज़ की कंफर्मेशन आ चुकी हुई है और उसके अलावा खुशाइंद बात यह है कि इस दफ़ा की जो डेलीगेशंस की या वफूद की तादाद है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह पुराने तमाम एडिशंस का इंशाल्लाह रिकॉर्ड तोड़ेगी। और इसके साथ साथ जो हमारे पास आने वाली कंपनीज़ हैं वो ना सिर्फ अपने साथ नई टेक्नोलॉजीज़, आइडियाज़ और बहुत सा बिज़नेस लेके आ रही हैं, बल्कि वो बहुत सी पाकिस्तानी कंपनीज़ के साथ कोलैबोरेट करने को भी तैयार हैं, जो पाकिस्तान इकोनॉमी के लिए इंशाल्लाह बहुत खुशाइंद साबित होगा। इसमें कोई शुबा नहीं है, ये बहुत ही बड़ा इवेंट है। 2018 में जब ये इवेंट हुआ था उसके बाद पाकिस्तान में इंटरनेशनल टीम्स की आमद का सिलसिला शुरू हो गया था और उसमें भी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का बहुत बड़ा रोल था, जिन्होंने अमन व अमान कायम किया और पाकिस्तान में एक मरतबा फिर स्पोर्ट्स बहाल हुई थी। तो सर, पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा पेश करने में आइडियाज़ का कितना बड़ा रोल है? मैं बुनियादी तौर पे समझता हूँ कि आइडियाज़ पाकिस्तान का देखने में दिफाई नुमाइश से आपको एक हार्ड फीलिंग आती है, बट एक्चुअली ये एक ऐसा सॉफ्ट इमेज रेडिएट करता है और एक ऐसा प्लेटफॉर्म है विच इज़ अ मोस्ट सॉट आफ्टर रांडेवू फॉर बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स, फॉर एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़, फॉर ब्रिंगिंग इन न्यू इनोवेशंस, टेक्नोलॉजीज़ और इसके अलावा बहुत से ऐसे ख्यालात का इजहार जो ना सिर्फ दिफा बल्कि बहुत से आने वाले टेक्नोलॉजिकल मैदान में बहुत ज़्यादा कारआमद होता है। मसलन इस दफ़ा हम लोग जो सेमिनार मुनक़िद कर रहे हैं उसका बुनियादी तौर पे फोकस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे है और उसके साथ हमने पाकिस्तान की ऑलमोस्ट तमाम यूनिवर्सिटीज़ को लिंक किया है कि ताकि ना सिर्फ वहाँ से स्टूडेंट्स अपना रिसर्च वर्क और अपना बहुत सा जो उन्होंने काम किया हुआ है वो ला के यहाँ पर प्रेजेंट कर सके और उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल सके जहाँ से वो इस इंडस्ट्री के साथ कनेक्ट हो सके। इसके साथ साथ ये बहुत सी दुनिया जो ना, इसका बुनियादी थीम जो है जो इस एग्जीबिशन का वो आर्म्स फॉर पीस है। आर्म्स ज़रूरी नहीं है कि लड़ाई के लिए ही हों, आर्म्स डिटरेंस के लिए भी होते हैं और डिटरेंस भी बुनियादी तौर पे उस चीज़ का नाम है जो कि जंग को या हौलनाकी को बचाती है। तो उस हवाले से अगर देखें तो ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी पहचान अल्हम्दुलिल्लाह और इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर एक बहुत बड़ी आइडेंटिटी के तौर पे जानी जाती है। सर, सबसे बड़ी चीज़ ये कि ये ताकत में तवाज़ुन पैदा करते हैं। एट द सेम टाइम अगर हम असलहे की बात कर लेते हैं तो वरना तो ताकत एक ही तरफ हो जाएगी, तो ये एक तवाज़ुन पैदा करने के लिए इसीलिए हमारा स्लोगन भी आर्म फॉर पीस दिखाई देता है। जिस तरह आपने अभी बात की कि पाकिस्तान में बिज़नेस कम्युनिटी के लिए भी एक बड़ा स्कोप यहाँ पर मौजूद है कि इंटरनेशनल कंपनीज़ के साथ उनका कोलैबोरेशन हो जाए। तो कैसा एंथुसियाज़म आपने देखा जो 2 साल पहले कोविड की वजह से नहीं हो सका था? जो लोग वेट कर रहे थे उनका जज्बा कैसा दिखाई दिया, खासकर इंटरनेशनल मार्केट का एंड लोकल मार्केट का? जी बिल्कुल, इस दफ़ा हमने चंद एक नए इनिशिएटिव लिए
اس میں ایک بہت بڑا انیشیٹو یہ تھا کہ ہم لوکل انڈسٹری کو میگنیٹائز کریں. اس کے لیے میں ذاتی طور پہ تمام چیمبر آف کامرس والوں کو انگیج کیا. میں خود وہاں پہ گیا, لوکل انڈسٹری والوں کو انسینٹیوائز کیا کہ وہ آئیں, اور ان کو ہم حت الوضع یہاں پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے تاکہ نہ صرف اپنے آپ کو ایگزیبٹ کریں بلکہ اپنی نیٹ ورکنگ اور اپنے آپ کو اسٹیبلش کریں تاکہ ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ وہ اٹیچ ہو سکیں. بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو ڈیفنس انڈسٹری ایک بہت بڑا مس نارمر کریٹ کرتی ہے, اور لوگ نارملی صرف جہاز, ٹینک, توپ, ان بڑی چیزوں سے یا گن وغیرہ سے ڈیفنس انڈسٹری کو تعبیر کرتے ہیں, جبکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں اور اسی کو ہم نے اس میں بہت زیادہ پروپیگیٹ کیا ہے کہ ایون کہ یونیفارم بننے والا کپڑا, سو ٹیکسٹائل انڈسٹری از آلسو ڈیفنس انڈسٹری, بٹن, شوز, ایون کہ جو آپ چھوٹے ویلڈنگ والے جو یونٹس ہیں جو کہ سیکورٹی بیریئرز اور مختلف چیزوں میں کام کرنے ہیں, دے آر پارٹ اینڈ پارسل آف دا ڈیفنس انڈسٹری. تو ہم نے بیسیکلی اس ایفرٹ پہ کام کرتے ہوئے فار دی فرسٹ ٹائم, اور ہم نے جتنی لوکل ڈیفنس پرائیویٹ انڈسٹری تھی اور جو چھوٹے صنعت کار تھے ان کو اس طرح کی فیسیلیٹیشن ریکارڈ کی ہے کہ اس دفعہ الحمدللہ ایک ریکارڈ نمبر اس میں پارٹیسپیٹ کر رہا ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ لوگوں کے ذہن میں یہی ہوتا ہے, جیسے آپ نے بات کی توپ, ٹینک, جہاز کھڑے ہوئے, تو صرف یہ ایک دفاعی نمائش ہے. یہ دفاعی نمائش نہیں ہے, اس سے زیادہ جتنی امپورٹنٹ چیز ابھی نوید صاحب نے کہی وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنے ایجوکیشن سیکٹر کو, اپنی یونیورسٹیز کو جس طریقے سے یہاں پہ لے کر آ رہے ہیں. سر یہاں پہ جتنے بھی ہم نے والنٹیئرز دیکھے وہ جنون ہے ان کے اندر, وہ رجسٹریشن کے لیے نہ انہیں کوئی پیسہ چاہیے, سارا دن یہاں پہ ہوتے ہیں. تو اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ہماری جو ایجوکیشن انڈسٹری ہے یا ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تمام کے تمام اس ایونٹ کے ساتھ کس طرح جڑنا چاہتے ہیں. تھوڑا سا اس کو بھی ڈیفائن کیجیے گا سر, جو جتنے بھی ہماری یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ماڈلز ڈفرینٹ بناتے ہیں ان کو ہم کیا کچھ یہاں پہ مواقع فراہم کریں گے؟ درست فرما رہے ہیں آپ. بیسیکلی دو چیزیں اس میں خاص طور پہ اہمیت کی حامل ہیں. ایک وہ والنٹیئر اسٹوڈنٹس جو خود رضاکارانہ طور پہ یہاں پہ پارٹیسپیٹ کر کے نہ صرف ایکسپوجر حاصل کریں گے, ایکسپیرینس گین کریں گے, بلکہ بہت سی ایسی چیزوں سے ان کو ایک ایسی واقفیت ہوگی کہ جو کہ ان کے فیوچر کے لیے کسی بھی پریکٹیکل سٹیپ میں بہت کارآمد ثابت ہوگی انشاءاللہ. دوسرا, اس وقت ہمارا ایک اور جو چیلنج درپیش ہو رہا ہے کہ دو کہ یہ ہمارا ایک دیکھنے میں بزنس کمیونٹی اور بزنس اٹریکشن کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ایونٹ ہے, بٹ ہمارے پاس اس دفعہ بہت سی یونیورسٹیز اور بہت سے سویلین حضرات جن کا شاید ڈائریکٹلی لنکیج نہ ہو اس انڈسٹری کے ساتھ, وہ خود اس کو نہ صرف وزٹ کرنا چاہتے ہیں بٹ اپنے لیے اپرچونیٹیز ایکسپلور کرنے کی تگودو میں ہے. تو اس لیے میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ ملٹی فولڈ قسم کی ایفرٹ ہے, اور اس کو ہم ملٹی فولڈ کو پروپیگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اپرچونیٹیز میں, تاکہ ایک تو طلبہ کنیکٹ ہو سکیں, حت الوسع جتنے ہمارے باقی جو کہ اس وقت منسلک نہیں ہیں بٹ اپرچونیٹیز یا اسٹارٹ اپ یا باقی چیزوں کے ساتھ لنکیج, وہ یہاں سے آ کے اپنے آپ کو اپرچونیٹیز ایکسپلور کر سکیں. تیسرا, جو انہوں نے ایفرٹس کی ہے اس پلیٹ فارم پہ اوپر, جیسے میں نے پہلے کہا, ہم ایک خصوصی سیمینار منعقد کر رہے ہیں جو کہ انٹرنیشنل سیمینار کے بالکل پیرالل اور متوازی طور پہ ہوگا, اور اس میں صرف اور صرف یونیورسٹیز کے بچے اپنا جو ریسرچ ورک ہے وہ پریزنٹ کریں گے. اگر ان میں سے کلیکٹ ہوتے ہیں آئیڈیاز تو یو نیور نو, some of them get attached to the world renowned companies outrightly right from their universities, and this would be probably one of our biggest achievement. I would rate that. سر انٹرنیشنل مندوب کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں, ڈیلیگیٹس کی بات کر لیتے ہیں, تو آپ لاسٹ ایئر تقریباً کوئی کافی تعداد ان کی تھی. اس دفعہ آپ کیا ایکسپیکٹ کریں؟ جس طریقے سے یوکرین رشیا وار بھی ہے, اس میں بھی ساری دنیا خاصی حد تک انوالو دکھائی دیتی ہے, اس کو سامنے رکھتے ہوئے یقیناً یہ آپ کے لیے خوشگوار حیرت ہوگی کہ اس عالمی بحران کے باوجود ہماری انٹرنل سچویشن جہاں پہ ہمیں ایک فلڈز کے سلسلے میں بہت بڑے چیلنجز درپیش ہیں, ہماری اپنی لوکل انڈسٹری کو بہت سے چیلنجز اکنامک سچویشنز کی وجہ سے درپیش ہیں, ان چیزوں کے باوجود نہ صرف پارٹیسپیشن ان کمپنیز کی پرانے تمام ایڈیشن سے بڑی ہے, بلکہ جو بین الاقوامی وفود کی اس دفعہ شرکت ہے وہ بھی الحمدللہ
पिछले 10 एडिशन से तो मैं गारंटी के साथ आज भी कह सकता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा है। ये ना सिर्फ पाकिस्तान के स्टेचर के लिए बहुत खुशाइंद बात है, बल्कि ये जैसे आपने पहले जिक्र किया कि पाकिस्तान की सॉफ्ट इमेज को प्रोपेगेट करने के लिए कि जहाँ पे इस तरह का इवेंट अल्हम्दुलिल्लाह हम इन हालात के बावजूद ये खुशाइंद तरीके से करवा सकेंगे और वहाँ पे इंटरनेशनल डिग्निटरीज आके ये सॉफ्टवेयर इमेज आके देखेंगे, उनके आने से बाय इटसेल्फ लोकल इकोनॉमी जितनी रेगुलेट हो रही है वो सारे फ़वाइद जब पहुँचेंगे, और यही बतौर हमारे एम्बेसडर्स वंस दे गो बैक टू देयर कंट्रीज certainly they will speak much higher about Pakistan. That is the biggest actually we are looking at. ये बहुत ही बड़ा टास्क है इंशाल्लाह, और इसमें हमारा पाकिस्तान जिंदाबाद अब सारी दुनिया में होगा इंशाल्लाह। आप अभी भी विजिट कर रहे थे, मैंने देखा पूरा एक्सपो सेंटर आप विजिट करके आए, और कोई दिन ऐसा नहीं होता। डीजी साहब भी, आज आरिफ मलिक साहब से भी बात हुई, वो भी जाके विजिट करते हैं, मेजर जनरल साहब। तो अभी कहाँ पे हमारी तैयारियाँ हैं, क्योंकि हमारे पास अब वक्त बहुत ज़्यादा नहीं है। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। वो इनफैक्ट मैं इसमें क्रेडिट दूंगा तमाम लोगों को, इसमें ना सिर्फ मुख्तलिफ वफाकी इदारे, सूबाई इदारे, ख़ास तौर पे हुकूमत सिंध, इन्होंने बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। जैसा कि आपके इल्म में है कि ये जो कराची एक्सपो सेंटर है पिछले 4 साल मुसलसल कोई रेनोवेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इतनी अच्छी हालत में नहीं था। उसके अलावा ये एक SDU के तौर पे भी यूज़ होता रहा, कोविड सेंटर के तौर पे भी इस्तेमाल हुआ। उसके बाद इसके बहुत से मसाइल थे, तो इसको इंटरनेशनल लेवल के ऊपर इस वेन्यू को लाना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। हैट्स ऑफ टू ऑल दोज हु वर्क डे एंड नाइट, जो ना सिर्फ इसको एट पार एक्सेलेंस लेके आए हैं, बल्कि मैं समझता हूँ कि पुराने जितने एडिशंस मैं पहले जिक्र कई दफ़ा कर चुका, उनसे बहुत ऊपर हाई स्टैंडर्ड्स पे ले गए हैं। अभी जो चंद बाकी रह गए हैं, इसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये तवक्को कर रहा हूँ कि जो इस वक्त कल्मिनेटिंग स्टेजेस पे काम हैं उनको हम टाइमली मुकम्मल कर सकें। ख़ास तौर पे जो स्टॉल बिल्डिंग और ये जो अंदरूनी इसकी ब्यूटिफिकेशन के एस्पेक्ट्स हैं, वो उन पे हमारा ज़्यादा फोकस है। वो इसलिए ताकि जब आने वाली कंपनीज अपने एग्जिबिट्स के साथ पहुँचें तो उनको ये ना सिर्फ RV या जो वेन्यू है वो तैयार हालत में मिले, बल्कि आने वाला भी एक खुशगवार किस्म की यहाँ से फीलिंग लेके जाए। तो मुझे पूरी तवक्को है कि इंशाल्लाह हम अपनी टाइमलाइन से बहुत पहले इसको कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह। सिर्फ मईशत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारा ये इवेंट, और रिसेंट पास्ट में सारी दुनिया में जिस तरीके के हालात रहे, हमारे यहाँ पे सैलाब की वजह से जो मसाइल रहे, आप कभी कोई मुख्तलिफ आवाम की एक बात आवाम के जहन में होती है कि क्या हमारा मुल्क दिवालिया होने जा रहा है श्रीलंका की तरह, इस तरह की खबरें भी आ रही होती हैं। सिर्फ पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए आइडियाज़ 2022 कितना इम्पोर्टेंट आप समझते हैं? इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि इस अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा, जैसे मैंने पहले बताया, पाकिस्तान का सबसे बड़ा नेशनल लेवल का इवेंट जिसके अंदर मैक्सिमम इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन है, और इस पाया कि इस लेवल की कोई और इवेंट भी ऐसा नहीं जिसमें इतनी बड़ी इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन हो। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एक पाई भी नहीं लगती। ये एक ऐसा सिस्टम जनरेट किया गया है कि जहाँ से ना सिर्फ रेवेन्यू जितना इस पे एक्सपेंडिचर है वो सारे का सारा किसी तरीके से मीटअप किया जाए उन्हीं लोगों से स्पेस के थ्रू जो कि यहाँ पे अपने आप को एग्जिबिट करने के लिए और बिजनेस एक्टिविटी के लिए आ रहे हैं। सो मैं जबकि दूसरे इनटेंजिबल इसके जितने एडवांटेजेस हैं, लाइक मैंने पहले कहा होटलिंग, इस वक्त आप किसी भी कराची के किसी होटल में रूम चाहें तो आपको नामुमकिन है कि मिल सके। इस वक्त आप कोई भी कार रेंट पे चाहें तो इंटरनेशनल वफूद और इन लोगों के कमिटमेंट की वजह से, प्री बुकिंग्स की वजह से, मैं दावे से कह सकता हूँ कि आप नहीं ले सकेंगे। इसके साथ साथ जितने दिन वो यहाँ रहेंगे उनका मुख्तलिफ जगहों पर टूरिज़म का होना, लोगों से इंटरेक्ट करना, लोकल इकॉनमी में, फूड में, मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर जितना एक्सपेंडिचर्स है ये मोबिलाइज करता है बेसिकली। एलाइड में अगर आप देखें तो बहुत सी दूसरी इंडस्ट्रीज़ लाइक फूड इंडस्ट्री, लाइक दी प्रिपरेशन इंडस्ट्री, जिसको आप बहुत सी फ्लोरल इंडस्ट्री, ये सारी की सारी गेयर अप हो जाती है और इसमें एक नई जान पड़ जाती है। तो मैं इस इवेंट को बुनियादी तौर पे 2 रुख से देखता हूँ। एक,
کہ اس ایونٹ کو منعقد کرنے میں کہ پاکستان کا ٹیکس بیس کا روپیہ نہیں لگتا، لیکن پاکستان کی ڈیفنس انڈسٹری کو وہ ساری انسینٹیوائزیشن ملتی ہے کسی اور کی ایکسپینڈیچر سے جو کہ باہر کے ممالک سے آ کے یہاں پہ ایکسپینڈ کرتے ہیں. سو اس حساب سے دیکھا جائے تو یہ اکانومی کے لیے بہت بڑا ریگولیٹر اور اکانومی کے لیے ایک بہت بڑا کنٹریبیوٹر ہے یہ ایونٹ. اور پھر ایکسپینڈیچر باہر سے ہو رہا ہو اور ہمارے لوگوں کو روزگار جا رہا ہو تو یہ بہت ہی بڑی اچیومنٹ ہے. کتنے لوگوں کو روزگار یہاں سے اس ایک ایونٹ سے ملتا ہے؟ اس سے بڑا پاکستان کا ایونٹ نہیں. کھانے سے لے کے، اسٹال سے لے کے، کارپینٹر سے لے کے کس کو روزگار جو ہے وہ مہیا ہوتا ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. سر اب ذرا تھوڑی سی لائٹر نوٹ پہ، پاکستان کرکٹ ٹیم کل سیمی فائنل کھیل رہی ہے اور نیوزی لینڈ سے ہمارا سیمی فائنل سڈنی کے مقام پر ہے. انشاءاللہ 13 کو فائنل بھی ہم میلبرن میں جیتیں گے، چاہے انڈیا آ جائے یا جو بھی ملک آ جائے، مقابلے کے لیے تیار ہے. تو چیمپئنز لاؤنج کوئی بنانے کا آپ کا پلان ہے یہاں پر؟ جی ہاں، ہر پاکستانی کی طرح میرے بھی دل سے دعا ہے اور میں بھی ان یقیناً لوگوں میں شامل ہوں کہ جو ہر نماز کے بعد دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو یہ دن جلد از جلد دکھائے، اور ہم یقیناً اس خوشی کو پوری طرح سیلیبریٹ کریں گے اور اس خوشی کو انشاءاللہ اپنی اس ایگزیبیشن کا حصہ بنائیں گے. ہم نے پہلے ہی کنسیو کیا ہوا ہے کہ نہ صرف چیمپئنز ایک لاؤنج بنائیں گے جہاں پہ کرکٹ اور اپنے ہیروز اور جو پاکستان کے مایہ ناز کرکٹ پلیئرز ہیں ان ساروں کو ہم انوائٹ کریں گے اس ایگزیبیشن میں، لوگوں کو انٹریکٹ کرنے کا موقع دیں گے اور ان کو ہم اپنا وہ امیج جو اپنے انٹرنیشنل ایگزیبیٹرز ہیں ان کو بھی وہ اسی طریقے سے پراؤڈلی پیش کریں گے. اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی بتاؤں کہ اس سکسیس کو نہ صرف ہم دعا گو ہیں بلکہ شدت سے انتظار کر رہے ہیں اور اس کی سیلیبریشن انشاءاللہ ریزونیٹ ہوگی آل along. اور اسی مناسبت سے نہ صرف کرکٹ کے حوالے سے بلکہ ہم نے اس دفعہ ایک نیا لاؤنج کریٹ کرنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے جس کو ہم نے دیا ہے، میں نام بھی ہم نے کیا ہے کہ میں ہوں پاکستان. Like it is not only the defense industry, it is also the other facets of Pakistan which are as glamorous, which are as beautiful as you can think of. تو ان ساروں کو بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ وہ فیس، وہ پروجیکشن، وہ پلیٹ فارم لازماً دیں گے اسی ایکسپو سینٹر کے اندر. ڈسپائٹ اس چیلنج کے کہ جو کراچی ایکسپو سینٹر کی ڈیزیگنیٹڈ ہالز کی جو وسعت ہے یا جو اسپیس ہے وہ ہمارے پاس پچھلے مہینے ختم ہو چکی ہے، اور ہم الحمدللہ اپنے ایگزیبٹرز کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے 3 سے 4 ایڈیشنل ہالز ایک ٹیمپریری مارکیز کے تھرو اریکٹ کر کے ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں. اسی میں ہم نے اس چیمپئنز لاؤنج کو اور یہ پاکستان گیلری کو بھی بنانے کے لیے ایک ایفرٹ کی ہے، اینڈ مجھے پوری امید ہے کہ لوگوں کو انشاءاللہ یہ بھی پسند آئے گا. آئیڈیاز ہو رہے تو ہر جگہ پاکستان زندہ باد تو ہے ہی سر، اور انشاءاللہ پاکستان کرکٹ ٹیم جیتتی ہے تو سیلیبریشن بھی کریں گے یہاں پر سب مل کے کہ ہماری ٹیم ورلڈ چیمپئن بنی. آخری سوال آپ سے یہ سر، 2012 سے بدر ایکسپو سولوشنز اس ٹرائی سیریز ایونٹس کے ساتھ ایز اے ایونٹ آرگنائزر جڑے، کیا فرق لگا؟ کچھ آگے کی جانب جا رہے ہیں؟ یہ جو اصل میں یہ جو ڈیفنس ایگزیبیشن باقی تمام ایونٹس کی طرح ایک ایولیوشنری پروسیس سے گزرتی ہے. ہم ہر روز ایک نئی چیز سیکھتے ہیں. ہم جب بھی انٹرنیشنل ایگزیبیشنز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں وہاں سے کوئی نیا آئیڈیا، کوئی نئی چیز ساتھ لے کے آتے ہیں اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ڈوٹیل کریں. اسی طریقے سے بدر ایکسپو ہیز گرون اوور اے پیریڈ آف ٹائم اینڈ سرٹنلی دے ہیو گرون اے بگ وے. جب انہوں نے انیشلی سٹارٹ کیا تھا اس سے لے کے آج اگر دیکھیں تو اف دے لک بیک تو جہاں سے سٹارٹ لیا تھا آج وہاں سے یہ کوسوں آگے جا چکے ہیں. الحمدللہ میری پوری نہ صرف ان سے توقع ہے، دعا بھی ہے کہ جیسے یہ پاسٹ کے ایونٹس کو یادگار اور سکسیزفل بناتے رہے ہیں انشاءاللہ اس کو بھی اسی طریقے سے پاکستان کے لیے ایک باعث فخر اس ایونٹ کو انشاءاللہ بنائیں گے.